बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। सरहदी झड़पों का जिम्मेदार पाकिस्तान है, तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद का पाकिस्तान पर इल्ज़ाम। भारत का जंगी जुनून जारी, कशीदा सरहदी सूरत हाल में बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि 5 का तजर्बा कर लिया। हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म और रूसी सदर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। अमेरिका में तारीख का सबसे बड़ा दफाई बजट मंजूर कर लिया गया। सैलाब से बुरी तरह मुतासर पाकिस्तान की तामीर नो अव्वलीन तरजीह है, अक़वाम मुत्तहिदा। जापान की दफाई और सिक्योरिटी पॉलिसी में बड़ी तब्दीली। बिलावल के भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को कसाई बोलने पर हिंदू इंतहा पसंद सीखपा मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अफगानिस्तान के अबूरी तालिबान इंतजामी के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने सरहदी झड़पों का जिम्मेदार पाकिस्तान की सरहदी सिक्योरिटी फोर्सेस को करार दे दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान की अबूरी तालिबान इंतजामी के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने ऐलान किया है कि पाकिस्तानी सरहदी सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक बार फिर स्पिन बोल्दक के सरहदी गुजरगाह पर फायरिंग की और लड़ाई का आगाज़ किया। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद का मजीद कहना था कि इस किस्म की झड़पों को रोकने का हल खुद पाकिस्तान के पास मौजूद है। अफगानिस्तान की तालिबान इंतजामिया की वजारत दिफा ने भी सरहदी झड़पों पर रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा है कि जंग की बहानाजोई किसी भी मुल्क के मफाद में नहीं है। वाज़ेह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तालिबान इंतजामिया की सरहदी फोर्सेस के दरमियान चमन स्पिन बोल्दक सरहद पर एक बार फिर झड़प हुई। मौसूला रिपोर्ट में बताया गया है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सरहदी सिक्योरिटी एहलकारों के दरमियान होने वाली इस झड़प में 7 अफराद शहीद और 30 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। अफगानिस्तान में जब से तालिबान बरसर इक़्तिदार आए हैं, इस वक्त से अब तक दोनों मुल्कों के दरमियान कई बार सरहदी झड़पें हो चुकी हैं और दोनों ही ममालिक एक दूसरे पर झड़प शुरू करने का इल्ज़ाम आयद करते रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत का जंगी जुनून जारी है और जोहरी सलाहियत के हामिल तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि 5 का कामयाब तजर्बा कर लिया गया। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अग्नि 5 मिसाइल 5000 किलोमीटर के फासले तक अपने हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। अग्नि 5 मिसाइल का तजर्बा गुज़िश्ता रात अब्दुल कलाम जजीरे से किया गया। भारतीय मीडिया ने दावा किया है कि ये पहले से तयशुदा तजर्बा था और तजर्बे से पहले प्रोटोकॉल के तहत वार्निंग भी जारी की गई थी। ख्याल रहे कि 2 रोज़ कबल ही भारतीय रियासत अरुणाचल प्रदेश की लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर एक बार फिर भारतीय और चीनी फौजी एहलकारों के दरमियान झड़प हुई, जिसमें मुतअद्दिद भारतीय एहलकार जख्मी हो गए थे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से होने वाली गुफ्तगू में यूक्रेन और रूस के दरमियान तनाज़ा का वाहिद रास्ता बातचीत और सफारतकारी को करार दे दिया। हिंदुस्तान के सरकारी खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म हाउस के हवाले से बताया गया है कि टेलीफोनिक गुफ्तगू में दोनों रहनुमाओं ने शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास के साथ साथ समरकंद में अपनी मुलाकात के बाद तवानाई के शोबे में ताउन, तजारत और सरमायाकारी, दिफाई और सिक्योरिटी तावन और दीगर अहम शोबों के साथ साथ दो तरफा ताल्लुकात के मुतअद्दिद पहलुओं का जायजा लिया गया। हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म ने यूक्रेन में जारी तनाज़ा के तनाज़ुर में बातचीत और सफारतकारी के अपने मुतालबे को दोहराया और कहा कि तनाज़ा को हल करने का यही वाहिद रास्ता है। रूसी सफारत खाने के मुताबिक व्लादिमीर पुतिन ने भी नरेंद्र मोदी की दरख्वास्त पर यूक्रेन रूस जंग के बारे में अपने जायजे और ख्यालात का इश्तिराक किया और इस गुफ्तगू में दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे के साथ मुसलसल राब्ते में रहने पर इत्तफाक किया। भारतीय वज़ीर आज़म ने इसी तरह G20 की हिंदुस्तानी सदारत के दौर में अपनी अहम तरजीहात पर भी रोशनी डाली। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका में तारीख का सबसे बड़ा दफाई बजट मंजूर कर लिया गया। अमेरिकी सेनेट ने तारीख का सबसे बड़ा $858 अरब का दफाई बजट मंजूर करते हुए इसकी समरी सदर जो बाइडन को भिजवा दी। अमेरिकी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सेनेट ने $858 अरब का अमेरिकी तारीख का ये अब तक का सबसे बड़ा दफाई बजट मंजूर कर लिया।
جو کہ صدر جو بائیڈن کے تجویز کردہ دفاعی بجٹ کی رقم سے 45 ارب ڈالر زیادہ ہے۔ امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ اس بجٹ میں فوج کے لیے لازمی کووڈ ویکسین کے مینڈیٹ کو بھی منسوخ کر دیا گیا ہے۔ جمعرات کو پیش کیے جانے والے اس بل کی حمایت میں 83 جبکہ مخالفت میں پارلیمنٹ 11 اراکین نے ووٹ ڈالا۔ گزشتہ ہفتے امریکی عوام نمائندگان اور اب سینٹ سے منظوری کے بعد اس بل کو وائٹ ہاؤس میں پیش کیا جائے، جہاں صدر جو بائیڈن اس بل پر دستخط کریں گے۔ مذکورہ بل میں مالی سال 2023 کے فوجی اخراجات کے لیے 858 ارب ڈالر کی منظوری دے دی گئی ہے، جن میں فوجیوں کی تنخواہوں میں 4.6% اضافے سمیت ہتھیاروں، بحری جہازوں اور جنگی طیاروں کی خریداری کے لیے بھی رقم رکھی گئی ہے، جبکہ چین اور روس کے خطرات کا سامنا کرتے ہوئے تائیوان اور یوکرین کی مالی مدد کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سیلاب سے بری طرح متاثر پاکستان کی تعمیر نو اولین ترجیح ہے اقوام متحدہ۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے پاکستان میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بحالی کے کاموں کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہماری اولین ترجیح ان علاقوں کی تعمیر نو ہے جہاں سیلاب کے باعث انسان بنیادی سہولیات سے بھی محروم ہو گئے ہیں۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ میں G77 وزارتی کانفرنس میں سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے پاکستان کی طرف سے G77 اور چین کی خصوصی وزارتی کانفرنس بلانے کے بروقت اقدامات کو سراہا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری بھی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات کر چکے ہیں، جس میں انتونیو گوتریس نے پاکستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں جاری انسانی امدادی کاموں کے ساتھ ساتھ طویل مدتی بحالی اور تعمیر نو کے لیے مکمل حمایت اور تعاون کا اعادہ کیا۔ انتونیو گوتریس نے کہا کہ پاکستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بنیادی ضروریات کا فقدان ہے، اس لیے اقوام متحدہ کی اولین ترجیح ان علاقوں کی فوری تعمیر نو اور سہولیات کی فراہمی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جاپان کی دفاعی اور سیکیورٹی پالیسی میں بڑی تبدیلی کر لی گئی۔ جاپانی وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ نئی سیکیورٹی پالیسی آئین کے مطابق اور دفاعی نوعیت کی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ قدم چین، روس اور شمالی کوریا کو مد نظر رکھ کر کیا گیا۔ سیکیورٹی دستاویزات میں کہا گیا ہے کہ جاپان کے اطراف نظر ڈالیں تو جنگ عظیم دوئم کے بعد سب سے سنگین ماحول ہے۔ دستاویز کے مطابق طاقت کے ذریعے سٹیٹس کو یک طرفہ تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اب جارحیت کی صورت میں جاپان دشمن کے اڈوں، کمان مراکز پر دور تک مار کرنے والے میزائلوں سے حملہ کر سکے گا۔ جاپان اپنے ٹائپ 12 میزائلوں کی رینج میں اضافہ کرے گا اور 1600 کلومیٹر تک مار کرنے والے امریکی ٹام ہاک میزائل خریدے گا۔ تاہم خطرے کی صورت میں جاپان پیشگی حملہ نہ کرنے کی پالیسی پر برقرار رہے گا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق جاپان دفاعی صلاحیت میں اضافے کے لیے 5 کھرب ین خرچ کرے گا۔ اس مقصد کے لیے جاپانی حکومت دفاعی بجٹ میں پہلے ہی غیر معمولی اضافہ کر چکی ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے امریکہ میں بیٹھ کر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو کسائی کہنے پر حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی نے ملک گیر احتجاج کا اعلان کر دیا۔ بلاول بھٹو کے مودی کو کسائی کہنے اور عالمی دنیا کو بھارت کی اصل تصویر دکھانے پر ہندو انتہا پسند بھڑک اٹھے اور انہوں نے نئی دہلی میں پاکستانی سفارت خانے کے باہر شدید احتجاج کیا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی نے بلاول بھٹو کے بیان کی مذمت کرتے ہوئے 17 دسمبر کو ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا۔ واضح ہے کہ بلاول بھٹو نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بھارت کو کرارا جواب دیتے ہوئے کہا تھا کہ اسامہ بن لادن مر چکا مگر گجرات کا کسائی زندہ اور اب بھارت کا وزیر اعظم بنا ہوا ہے۔ مودی RSS کے وزیر اعظم ہے جس کا تصور ہٹلر کی نازی جماعت سے لیا گیا۔ انہوں نے عالمی برادری کو آئینہ دکھاتے ہوئے کہا تھا کہ بھارت پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہے۔ لاہور کے جوہر ٹاؤن دھماکے میں بھارت کے ملوث ہونے کے واضح ثبوت موجود ہیں۔ وزیر خارجہ نے عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے ذمہ داروں کو کٹہرے میں لایا جائے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔